नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, नई वीडियो के साथ हाज़िर हैं। आज हम आपको तकदीर और तदबीर के मतलब गुफ्तो शनीद करेंगे। इसके मतलब कुछ मालूमात फराहम करने की कोशिश करेंगे। तो चलते हैं अपने मौजू की तरफ। मोहतरम नाज़रीन, अक्सर लोग जो हैं वो ये कहते हैं कि तकदीर तदबीर से नहीं बदल सकती, यानी जो कुछ तकदीर में लिखा हुआ है वो तदबीर से मिटाया नहीं जा सकता। और वो ये ख्याल करते हैं, उनका ये अकीदा है कि अगर उनकी किस्मत में बीमार होना या मरना लिखा हुआ है तो उससे बचने की कोई तदबीर या इलाज करना बिल्कुल बेफ़ायदा, बेसूद और अबस है। लेकिन ऐसे लोगों से कोई ये पूछे कि अगर वो देखें कि एक शेर उनकी तरफ आ रहा है, उनकी तरफ जो है झपट रहा है, तो क्या वो उनसे बचने की कोई तदबीर करेंगे या कि नहीं करेंगे, या वो वहीं पर खड़े रहेंगे ताकि वो आकर उन्हें चीर फाड़ कर खा जाए, या अगर वो देखेंगे कि उनके घर में एक चोर जो है वो घुस रहा है तो क्या वो खामोशी से बैठे रहेंगे, उसको चोर को जो चोरी करने देंगे, यानी कि वो चोर अंदर आसानी से आ जाए और उसको मौका देंगे कि वो चोरी कर ले और चोरी करके वहाँ से चला जाए, या उसको चोरी से बचने की अपनी तदबीर कुछ ना कुछ करेंगे। दुनिया में कौन ऐसा अहमक शख्स है जो शेर के मुंह में जाए और उससे बचने की कोशिश ना करे। मर्ज से बचने की तकलीफ़ गवारा जो है ना करना, या उससे महफूज रहने की तदबीर ना करना, जो उनके मतलब सोचना ऐसा ही बेवकूफ़ी का काम है जैसा कि शेर को फाड़ खाने का मौका देना, चोर को चोरी करने का मौका देना। इसलिए जब बीमारी हो तो उसके मतलब गौर व फिक्र करना चाहिए, उसको दूर करने के लिए और तदबीर जो है उससे काम लेना चाहिए। जो लोग तकदीर के ऐसे काल हैं, तदबीर को फजूल समझते हैं, उनके नज़दीक तो किसी मर्ज़ का इलाज करना बेफ़ायदा है। अल्लाह ताला ने इंसान को अक़ल तमीज़ दी है ताकि वो मुमकिन तदबीर से ख़ुद को आफ़ात व अमराज से महफूज रखे और हर दुख दर्द का इलाज करे। ये ख्याल कर लेना कि अगर तकदीर में बीमार होना ही लिखा है तो बीमारी से बचने की कोई तदबीर करना फजूल है, या बीमारी का इलाज करना बेफ़ायदा है। ये एक बेहुदा और लघु ख्याल है। बीमारी से बचने की हर मुमकिन तदबीर ज़रूर करनी चाहिए, और जब कोई शख्स जो है वो बीमार हो जाए तो उसे बीमारी को दूर करने के लिए ज़रूर मुनासिब इलाज करना चाहिए। तकदीर और तदबीर के मतलब जो है मौलाना रूमी के जो है इस शेर जो है एक हदीस शरीफ का तर्जमा जो है वो हमेशा याद रखना चाहिए। गुफ्त पैगंबर बा आवाज़ बुलंद, बात वक्ल जानवे अश्तर बाबंद, यानी कि इसका मफ़हूम कुछ इस तरह बनता है कि एक मौके पर सरकार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सहाबा कराम एक जगह पे पड़ाव किया तो ऊँटों को उनके घुटने बांधे बगैर ही जो है वो जब जाने लगे, सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उनसे जब पूछा तो घुटने क्यों नहीं बांधे ऊँटों के, तो उन्होंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके होते हुए हमें इन ऊँटों को बांधने की क्या ज़रूरत है। सरकार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बावाज़ बुलंद इरशाद फरमाया, सबसे पहले
آپ کا کام ہے کہ ان کے گھٹنوں کو باندھ دو، بعد میں بھروسہ جو ہے پھر وہ توکل جو ہے اللہ پہ رکھو۔ آپ کا کام ہے جتنا وہ آپ کریں، باقی جو ہے سب کام میرے اللہ کے ہیں۔ تو اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ تدبیر کرنا ضروری ہے، یعنی گھٹنوں کو باندھنا تدبیر ہے، اور آگے تقدیر جو ہے وہ پھر اللہ کے سپرد ہے۔ اعلیٰ مقصر علم و عمل حفظ صحت کی ایک غرض و غایت یہی ہے کہ انسان امراض و آلام یعنی مشکل میں تکلیف سے محفوظ اور صحیح سلامت جو ہے رہنے کے لیے، آرام خوشی کی زندگی بسر کرنے کے لیے جو ہے کچھ نہ کچھ تدبیر کرنا ضروری ہے۔ لیکن اس بات کو جاننے کے لیے ہم اپنے جسم کو کس طرح صحیح سلامت اور قوی اور چست رکھ سکتے ہیں، ہمارے لیے پہلے جسم کی ساخت اور اعضاء جو ہیں، جسم کے جو اعضاء ہیں ان کے طبعی افعال کا جاننا انتہائی اور بہت ہی ضروری ہے۔ پھر اس کے بعد جو ہے صحت کو قائم رکھنے کے لیے علم حفظ صحت کو جاننا اور اس پر عمل کرنا انتہائی ضروری ہے، تاکہ ہم تندرستی اور آرام اور خوشی کی زندگی جو ہے آسانی سے بسر کر سکیں۔ تندرست و توانا رہنے کے لیے کچھ قانون و ضوابط اصول ہیں، ان کو اپنانا بہت ہی ضروری ہے۔ نمبر 1، تازہ ہوا میں سانس لینا۔ نمبر 2، پاک صاف پانی کا استعمال کرنا۔ نمبر 3، صاف ستھری عمدہ غذا کا استعمال کرنا۔ نمبر 4، پاک صاف رہنا اور مناسب لباس جو ہے وہ پہننا، جیسے موسم کے حساب سے گرمی سردی کے حساب سے۔ اسی طرح نمبر 5، صاف فراغ مکانات یعنی کہ صاف ستھرے کھلے مکانات میں اپنا رہنا اور عیادت اور آرام کرنا اور سیر و تفریح کرنا اور خوش رہنا وغیرہ جو ہیں ضروری امور ہیں، اور یہی قوانین صحت ہیں جن پر جو ہے ہمیں عمل کرنا چاہیے، اور اس پر عمل کر کے ہم اپنی زندگی کو جو ہے اچھے طریقے سے گزار سکتے ہیں۔ پھر موقع ملا تو انشاءاللہ جس طرح یہ ہے تازہ ہوا، غذا، پانی، ان کے متعلق اس موضوع پر موقع ملا بشرط زندگی تو پھر گفت و شنید کریں گے، اور دعا میں ضرور یاد رکھیں۔ پھر حاضر ہوں گے، تب تک لیے اجازت دیجیے۔ دعا کا تعالی بندہ نجیز خادم الحکماء حکیم محمد لطیف قادری، یار زندہ صوت باقی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔